प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। मोहम्मद जुबैर ये सवाल पूछते हैं पेशावर से कि दीन के मामले में बच्चों पर किस उम्र में जबर किया जा सकता है। दीन के मामले में बच्चों पर किस उम्र में जबर किया जा सकता है। मुकर्रमी, आपके सवाल का मतलब शायद ये है कि किस उम्र में हम बच्चों को जबरदस्ती नमाजें पढ़वाएं, रोजे रखवाएं, उनसे कलामुल्लाह का मुतालिया करवाएं, उन्हें खुदा के घर ले जाएं और अगर नहीं माने तो जबरदस्ती उनकी पिटाई करें ताकि सीधे हो जाएं। हमारा जवाब बिल्कुल मुख्तसर सा है और वो ये है कि ला इकराहा फिद्दीन, दीन के मामले में कोई जबर नहीं होता, न बच्चों पे न बड़ों पे। क्योंकि जो शराफत की जबान होती है उससे बढ़ के कोई और तरीक़ाकार तबलीग का है नहीं कि आप सिर्फ बताएं, उसके फजाइल बयान करें, उसके फवायद बताएं और ये कहें कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका यह हक है कि आप ऐसा करें, क्योंकि परवरदिगार ने आपको पैदा किया है, लिहाजा उसका शुक्र अदा करने के ये मुख्तलिफ तरीके हैं और उन मुख्तलिफ तरीकों में वो बच्चे शरीक हों, बड़े भी शरीक हों। लेकिन दीन के मामले में किसी पर जबर करना यह कतई नाजायज है, बल्कि किसी भी मामले में जबर करना जायज ही नहीं है और दीन के मामले में तो किसी सूरत में जबर जायज है ही नहीं। अगर दीन के मामले में जबर जायज होता तो परवरदिगार आलम को जो भी मजहब काबिल कबूल होता या जो भी मजहब महबूब होता उसी मजहब पे सब लोगों को पैदा कर देता। फिर ये क्यों होता कि कोई मसीही है, कोई यहूदी है, कोई हिंदू है, कोई पारसी है? ये तो होता नहीं, फिर एक ही मजहब होता। लेकिन खुदा ने इस जबर को जायज नहीं रखा तो खुदा के बंदों को ये कहां से हक हासिल हो गया कि वो दूसरों को जबरिया अपने मजहब में दाखिल करें या जबरिया उस मजहब से न निकलने दें। ये हर आदमी का अपना फैसला है कि वो किसी मजहब में दाखिल होना चाहता है या नहीं, कि वो उस मजहब में रहना चाहता है या नहीं। ये उसका अपना फैसला है कि वो काफिर बनना चाहता है या मोमिन बनना चाहता है। हम किसी को मजबूर नहीं कर सकते, हम सिर्फ तलकीन कर सकते हैं, हम सिर्फ तबलीग कर सकते हैं, हम सिर्फ बता सकते हैं। आप जब अंबिया कराम की जिंदगी पे गौर करते हैं तो आपको यही मालूम होता है कि सबसे बड़े नबी सैयदना मसीह सलाम अलैहि ने कब अपनी जिंदगी में जबर किया, कब किसी को जबरदस्ती अपने ऊपर ईमान लाने के लिए कहा। आपने सिर्फ नेकी के काम किए, अगर उसके बाद कोई आप पर ईमान ले आया तब भी बखैर, नहीं लाया तब भी नहीं। बल्कि आप ये देखिए, बड़ी अजीब और गरीब बात यह है कि आपने कभी भी कोई भी मौजज़ा अंजाम देने से पहले, किसी को आंखें देने से पहले, किसी को टांगें देने से पहले, किसी को शिफा देने से पहले, किसी को जिंदा करने से पहले ये शर्त नहीं लगाई कि पहले मुझ पे ईमान लाओ तो तब मैं ये मौजज़ा करूंगा, वरना मैं नहीं करता। अगर मुझ पे ईमान नहीं लाते तो अंधे ही रहो, मुझ पे ईमान नहीं लाते तो लंगड़े ही रहो, मुझ पे ईमान नहीं लाते तो ठीक है तुम इसी तरह से गूंगे और बहरे ही रहो। आपने कभी ये शर्त आयद नहीं की, क्योंकि दीन में जबर नहीं हुआ करता। जबर कोई शराफत का तरीका नहीं है। जबरदस्ती करना, किसी का गला घोंट देना, अगर आप किसी का गला घोंट के जबरदस्ती मसीह का कलमा पढ़वा भी लेंगे तो वो कौन सा दिल से मोमिन होगा। आपने तो एक और मुनाफिक का इजाफा कर दिया। अब आप गौर कीजिए कि जब खुदा ये जबर नहीं करता तो बंदे ये जबर क्यों करते हैं, न अपने बच्चों पर न किसी और पर। मजहबी एतबार को छोड़ के अगर आप नफ्सियाती एतबार से भी देखें तो बच्चों पे जब आप जबरदस्ती करते हैं, जबर करते हैं, तो उसके दो नताइज बरामद होते हैं। पहला नतीजा तो ये
کہ بچوں کے ذہن میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ یہ کوئی اچھی بات نہیں تھی جو شرافت سے سمجھائی جا سکتی، زبردستی ہمیں منوائی گئی ہے، یا تو وہ بڑی عمر میں جا کے باغی بن جاتے ہیں، اس مذہب کو چھوڑ دیتے ہیں، ارتداد اختیار کر لیتے ہیں اور کھلے بند و مرتد بن جاتے ہیں، یا پھر وہ آنے والی نسلوں پر اسی طرح سے جبر کرتے ہیں جیسے ان پہ جبر کیا گیا تھا۔ یہ جبر و تشدد کا جب سلسلہ چل پڑتا ہے تو پھر خدا کی پناہ یہ کہیں رکنے کا نام نہیں لیتا، اور سب سے زیادہ شدید نقصان دہ یہ اس وقت ثابت ہوتا ہے جب آپ تشدد کو تقدس کا درجہ دے دیتے ہیں۔ آپ یہ کہنے لگتے ہیں کہ یہ تشدد خدا کی طرف سے نہ صرف جائز بلکہ ضروری ہے۔ ان بچوں کے ساتھ یہ ظلم کسی صورت روا نہیں۔ آپ زبردستی کر کے، مار پیٹ کے بچوں کو پڑھا نہیں سکتے، ان کو تعلیم سے نفرت ہو جاتی ہے، اسکول سے نفرت ہو جاتی ہے، اسکول سے بھاگ جاتے ہیں، تو آپ جب مذہب زبردستی سکھائیں گے تو کیا وہ اس مذہب میں رہیں گے؟ کیا اس مذہب کی عزت کبھی ان کے دل میں جاگزی ہوگی؟ کیا وہ یہ نہیں سوچیں گے کہ اگر یہ اچھی بات ہوتی تو ہماری سمجھ میں آ جاتی، اس کو اتنی زبردستی سکھانے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ یہ بتائیے کہ کیا کوئی اور بھی اچھے کام اس طرح سے زبردستی سکھائے جاتے ہیں؟ یہ جبر و اکراہ کا طریقہ انسانوں کو تو زیب نہیں دیتا، یہ شریف لوگوں کا تو پیشہ نہیں ہے کہ آپ زبردستی کسی پہ چڑھ دوڑیں، کسی کا گلا دبائیں، کسی کا ٹینٹوا دبائیں اور کہیں کہ تمہیں زبردستی یہ بات ماننا ہے۔ جبر و اکراہ نہ کبھی پہلے جائز تھے نہ آج جائز ہے۔ جبر و تشدد نہ کبھی پہلے جائز تھا نہ آج جائز ہے۔ یہ استحصال ہے، انسانیت کا استحصال، اور جب آپ بچوں کے ساتھ یہ سلوک روا رکھتے ہیں تو یہ معصوم بچوں کا استحصال ہے، اور یہ بہت بڑا جرم ہے۔ قانونی طور پر بھی ہونا چاہیے، جو ہے نہیں، لیکن اخلاقی طور پر تو ہے، اور مذہبی طور پر بھی جرم ہے کہ آپ جبر نہ کریں۔ اگر آپ کے بچے کہنا نہیں مانتے ہیں، آپ انہیں سمجھائیں، آپ انہیں بتائیں کہ صحیح طریقہ کار کیا ہے۔ آپ انہیں اگر وہ نہیں جانا چاہتے، زبردستی ان کے ساتھ مت کیجیے۔ یہ آپ بچوں کو نفرت کرنا سکھائیں گے، اور جب آج نفرت پیدا ہو جائے گی تو یہ نفرت کبھی آپ ان کے دل سے نکال نہیں سکتے۔ جبر سے آج تک کبھی کوئی معاملہ حل نہیں ہوا ہے۔ تشدد نے ہمیشہ تشدد کو جنم دیا ہے۔ جرم پھر جرم ہے، اور وہ اور بھی بڑھ جاتا ہے، اور قتل پھر قتل ہے۔ یہ انسانیت کی اخلاقی قتل ہے کہ بچوں کے ساتھ جبر کیا جائے، ان پہ تشدد کیا جائے، ان کو مارا پیٹا جائے، نماز روزے کے لیے یا گرجے میں لے جانے کے لیے۔ خدا کے لیے آپ بچوں کے ساتھ یہ سلوک مت کیجیے۔ وہ انسان کے بچے ہیں، جانور کے بچے نہیں ہیں کہ آپ انہیں مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، ان کی سمجھ میں نہیں آتا۔ اتنا سمجھ میں ان کی آتا ہے، اور اگر سمجھ میں نہیں آتا ہے تو آپ نے اپنا فرض نبھا دیا، آپ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ کسی کو ہدایت دینا انسان کے بس میں نہیں ہے، نہ میں ہدایت دے سکتا ہوں، نہ آپ ہدایت دے سکتے ہیں، نہ کوئی نبی ہدایت دے سکتا ہے۔ ہدایت صرف خدا دیتا ہے۔ اگر ہدایت نہیں ملتی تو یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ آپ خدا کے کام خود انجام دینے کی کوشش مت کریں۔ ہمارا کام صرف پہنچا دینا ہے۔ ہم صرف یہی کہہ سکتے ہیں، وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ ہمارا کام آپ تک بات پہنچا دینا تھا۔ اب مانو نہ مانو، جانے جہاں اختیار ہے۔ ہم نیک و بد حضور کو سمجھائے دیتے ہیں۔ آپ بھی اپنے بچوں کو صرف سمجھائیے، لیکن ان کے ساتھ جبر نہیں کیجیے، ان پہ تشدد نہیں کیجیے، ظلم بپا نہیں کیجیے۔ اس بدماشی کی بنیاد گھر سے مت ڈالیے کہ آنے والی نسلیں بھی یہی کچھ عمل دہراتی رہیں اور خوشی محسوس کرتی رہیں، اور خدا وہ دن نہ لائے جب تشدد کو تقدس کا درجہ حاصل ہو جائے، کیونکہ پھر کسی کی جان بھی محفوظ نہیں رہتی۔ سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 03102040306۔ نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرائے دیتی ہوں، 03102040306۔ اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں۔
अगर आपको अंजील शरीफ का मुफ्त नुस्खा हासिल करना है तो अपना मुकम्मल पता भी हमें SMS कर दें। हम आपको बजरिया डाक मुफ्त नुस्खा भेज देंगे। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट पर जाकर किसी भी वक्त हमारे सारे प्रोग्राम सुन सकते हैं। हमारी वेबसाइट का पता है www.sadaiHaq.com। एक मरतबा फिर से बता देती हूँ, हमारी वेबसाइट का पता है www.sadaiHaq.com। अब अपनी मेजबान निदा हक को इजाजत दीजिए। इंशाअल्लाह अगली दफा एक नए सवाल और उसके जवाब के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। खुदा हाफिज।